और जो पाकिस्तान का हमारा मुस्तकबिल है, जिसने पाकिस्तान के मुस्तकबिल को ताबनाक बनाना है, यानी हमारे नौजवान जो पाकिस्तान की कुल आबादी का 65% से ज्यादा हिस्सा है, हर शोबे में नौजवानों का भरपूर किरदार है। चाहे K2 की चोटी को पार करने की बात हो या फिर स्वात जैसे दहशतगर्दी के माहौल में इल्म की फौकियत को बताने के लिए BBC के लिए ब्लॉग लिखने की बात हो, चाहे हमारे ये तमाम तर नौजवान मैदान अमल में उतरे, मैदान जंग में उतरे या क्रिकेट के मैदान में उतरे, हर जगह हमें नौजवानों का ही वो हौसला, वो जुर्रत और वो उनकी कारकर्दगी दिखाई देती है, जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान का सर, पाकिस्तानी कौम का सर हमेशा फख्र से बुलंद हो जाता है। लेकिन आज हम जब ये मसाइल देखते हैं अपने मुआशरे में कि एक मासूम बच्ची के साथ ज्यादती कर दी जाती है, जब हम ये मसाइल देखते हैं कि हुकूक निस्वा पे हमारी पूरी कौम दो नजरियात पर बढ़ती हुई दिखाई देती है, जब हम ये मसाइल देखते हैं अपने पूरे मुआशरे में कि सियासत की भेंट हमारे नौजवान चढ़ जाते हैं, वो नौजवान जिनके हाथों में कलम होना चाहिए वो क्लाशिंग कॉफे उठा लेते हैं, वो जल्दी अमीर बनने के लिए पढ़ाई लिखाई के बजाय दहशतगर्दी और गुंडागर्दी का रास्ता अपनाते हैं। आखिर हमारे नौजवानों को क्या होता जा रहा है और इसकी वजह, इसका असल रीजन क्या है? क्या मीडिया है, सोशल मीडिया है, जामियात है, को एजुकेशन है? क्या है वो चीज जो नौजवानों को उनके असल मकसद से पीछे हटा रही है? आज इसी हवाले से खुसूसी गुफ्तगू करने के लिए, क्योंकि ये एक बड़ा बुनियादी मसला है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है, इसलिए हमने बहुत सोचा समझा कि इस पे हम किससे बात करें। क्या किसी पॉलिटिशियन से बात करें, किसी सोशल वर्कर से बात करें, ऐवान में बैठे हुए किसी शख्स से बात करें, किसी पॉलिसी मेकर से बात करें, साबिक सफीर एनालिस्ट या डिफेंस एनालिस्ट से बात करें, किस तरीके से अपने नौजवानों के मुस्तकबिल का दिफा करें? तो हमें एक ऐसा नाम दिखाई दिया जो वाकई नौजवानों के लिए उम्मीद की वो किरणें दिखा सकता है, जिसका ख्वाब इकबाल ने देखा था, जिसकी तरफ इशारा कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने किया था। क्या आज ये नौजवान अपना वो किरदार अदा कर सकते हैं या नहीं? इस पे आज खुसूसी गुफ्तगू होगी और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं यूथ एक्टिविस्ट भी हैं, मोटिवेशनल ट्रेनर भी हैं और दुनिया में अपना इन्होंने एक बड़ा नाम बनाया है और बहुत कम वक्त में और बड़ी मेहनत के साथ इस मकाम तक पहुंचे हैं जनाब रंजीत कुमार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया रंजीत, आपने अपना वक्त दिया। दिन भर आपकी ट्रेनिंग सेशंस, मोटिवेशनल सेशंस यूनिवर्सिटीज, जामियात हर जगह होते रहते हैं और अब आप प्रोफेशनली भी ये काम कर रहे हैं, लेकिन आज हम चाहते हैं कि मीडिया के इस प्लेटफॉर्म से, मेट्रो वन के और खबर की खबर के इस प्लेटफॉर्म से हमारे नाजरीन को, हमारे नौजवानों को, यूथ को, स्टूडेंट्स को आप मोटिवेट करें और बताएं कि जो वो आज एहसास महरूमी का शिकार हैं। अव्वल तो पहली बात यही नहीं पता होता कि आगे चल के उसने बनना क्या, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, क्या बनना है। सोचता कुछ है स्टूडेंट, मैट्रिक करता है, इंटर करता है, उसके बाद आके वो जनाब कहीं बैठा हुआ होता है ठेला लगा के या कुछ और काम कर रहा होता है। क्या वजूहत है? बहुत सारी वजूहत हो सकती है। सबसे पहले मैं इसकी यानी कि नहीं कहेंगे ऐसा कि एक ही शख्स या एक ही चीज उसकी जो है ना वो जिम्मेदार हो सकती है, तो इसकी प्रॉपर एक लिस्ट है। अगर मैं जिम्मेदार ठहराना चाहूं, सबसे पहले हमारे पेरेंट्स, उसके बाद एनवायरनमेंट, आपकी स्कूलिंग और आपके रोल मॉडल्स। ये चार चीजें ऐसी होती हैं जो बच्चे की माइंड सेट को खराब करती हैं। अगर आप देखा जाए किसी भी स्कूल के अंदर, किसी कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर कोई करियर काउंसलिंग का सेशन नहीं होता, पढ़ाया जाता है तो सिलेबस। तो मैं आपसे यानी कि मैं आवाम से भी पूछना चाहूंगा और मैं बताना भी चाहूंगा, एक क्लास के अंदर जब एक सिंगर बैठा हुआ होता है तो वो फिजिक्स का पेपर क्यों दे? जब एक क्लास के अंदर एक बिजनेस टाइकून, एंटरप्रेन्योरशिप माइंड का बैठा होता है तो वो आखिर क्यों केमिस्ट्री का पेपर दे? एक शख्स जो एक्टर, आर्टिस्ट और बड़ा ही ब्रिलियंट किस्म माइंड का बंदा बैठा होता है तो वो क्यों आपकी हिस्ट्री और ज्योग्राफी के पेपर? उसको नहीं पता ना उस वक्त तक कि आगे चल के मुझे क्या बनना है, तो उसे नहीं पता। वो मैट्रिक इंटर तो उसने करना ही है उसी हाल में इंटर मैट्रिक करना है। तो इसका मतलब आपके स्कूलिंग सिस्टम, आपका एनवायरनमेंट ऐसा बन चुका है कि बच्चा जो खुलना चाहता है, उड़ना चाहता है, वो फॉर एग्जाम्पल बनना चाहता है, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूं, या फिर मैं कोई अदाकार बनना चाहता हूं। जब माँ बाप के पास जाता है तो नहीं, वो माँ बाप जो खुद नहीं बन पाते वो अपने ख्वाब अपने बच्चों से पूरा करवाना चाहते हैं। इससे कहा जाता है वो प्रेशर जिसका कोई जवाब नहीं होता। जो प्रेशर यहां पलता है, बच्चा कह तो सकता है लेकिन मनवा नहीं सकता। लेकिन तो रंजीत ये भी तो है कि माँ बाप बच्चे की भलाई के लिए ही तो कहते हैं कि तुम डॉक्टर इंजीनियर बन जाओ। अगर उसे सिंगर बनना है ठीक है, वो अपने शौक भी पूरे करे और कई ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि लोग इंजीनियर भी बने लेकिन अपने शौक भी उन्होंने पूरे किए। आपने बिल्कुल सही कहा। फॉर एग्जाम्पल अगर बात करते, फॉर एग्जाम्पल मैं क्या बनना चाहता था, मैं डॉक्टर बनना चाहता था, मैं इंजीनियर बनना चाहता था, तो वालिद साहब कहते थे नहीं आप ये नहीं कर सकते। तो यानी कि जो मैं बनना चाहता था, अगर मैं उस फील्ड में जाता, कम कमाता तो लेकिन मैं सेटिस्फाइड रहता।
آج کل یعنی کہ جو بچہ بننا چاہتے تھے وہ ماں باپ نہیں بننے دے رہے تھے. تو میں ماں باپ کو صرف نہیں کہنا چاہوں گا, میں آپ کے اسکولنگ سسٹم, آپ کے سلیبس اور آپ کے ایجوکیشن انوائرمنٹ جس میں ٹیچر کا بھی آپ کا رول ہوتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کا پیپر آئے گا اور یہ 10 لائنیں آپ یاد کر لیجئے, مطلب وہی رٹا, وہی پیپرز, وہی نمبرز, وہی گریڈز بچے کے سیلف کانفیڈنس کی دھجیاں اڑا دیتے ہیں. تو اس کا مطلب یعنی بچہ تیار تو ہوتا ہے لیکن وہ جو بننا چاہے, اگر ٹھیک ہے پڑھ سکتا ہے لیکن وہ جو بننا چاہ رہا تھا اس سے وہ مکمل پلیٹ فارم نہیں ملتا. ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ چل رہے ہیں. ابھی ہم نے اسکولنگ کی بات کی. جی, اسکول میں اس نے اپنا سیلف کانفیڈنس آپ کہہ رہے ہیں کہ کھو دیا. جی, سیٹسفائی اب وہ نہیں ہے اپنے آپ سے بھی, بس اب وہ ایک ڈگر پہ چل رہا ہے, ایک راستے پہ چل رہا ہے جو اس کے بڑوں نے کہا یا اس کو یہ آئیڈیل دکھا دیا کہ تمہارا کزن یہ بن گیا تو تم نے بھی یہ بننا ہے. ایسا ہوتا ہے اکثر. ایگزیکٹلی ہوتا ہے. تو آپ دو طرح کی مطلب باتیں ہوتی ہیں یہاں پہ, ایک ہوتا ہے ورڈ کمپیریزن, دوسرا ہوتا ہے کمپٹیشن. تو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہوگا. دیکھیے اب کمپیریزن کیا ہوتا ہے, تمہارا کزن نے دیکھو وہ لندن چلا گیا تم یہاں رہ گئے, تو وہ کمپٹیشن نہیں ہے, بیسیکلی کمپیریزن ہے. کمپیریزن پہلا اسٹیپ ہوتا ہے اس بچے کی جو ذہنی قوت ہوتی ہے, ذہنیت ہوتی ہے, اس کو ڈسٹروائے کرنا, ڈیواسٹیٹ کرنا. اگر کمپٹیشن کی بات کریں تو کمپٹیشن کبھی کسی کے ساتھ ہوتا ہی نہیں ہے. کمپٹیشن کا مطلب ہے یو سیٹ یور ٹارگیٹ, آپ کو اپنے ٹارگیٹ کو سیٹ کرنا ہوگا, اسی کو ہی بیٹ کرنا ہوگا. کمپٹیشن ہمارے اسکول میں کمپیریزن سکھائی جاتی ہے, فلاں بندے نے فرسٹ پوزیشن, سیکنڈ پوزیشن, تھرڈ پوزیشن. یہ گریڈنگ سسٹم کمپٹیشن نہیں بلکہ کمپیریزن سکھاتا ہے. آپ دیکھیے ایک کوئی بھی آپ بڑی بڑی مثالیں اٹھا کے دیکھیے, ہم انگریزوں کی آج بات نہیں کر رہے, نارمل لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو لوگ اپنے گولڈ میڈل حاصل نہیں کر پائے تھے, A1 گریڈ حاصل نہیں کر پائے تھے اور آج کے سر بلندی پہ پہنچ چکے ہیں. آپ حمید نسیم کا ایگزامپل دیکھ لیں, نسیم حمید کا ایگزامپل دیکھ لیں, وہ سپر اسٹار بنی, وہ ایجوکیٹڈ ہو کے نہیں بنی. ایجوکیشن کالر ہیں ہمارے ساتھ, ان سے بھی ہم جان لیتے ہیں. السلام علیکم, کون موجود ہے ہمارے ساتھ؟ رابطہ منقطع ہو گیا. رنجیت میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. میٹرک کر لیتا ہے اسٹوڈنٹ, جی ٹھیک ہے, بڑا خواب ہوتا ہے A1 گریڈ آنا چاہیے, ٹھیک ہے, پھر آپ نے آگے چل کے انجینئر بننا ہے تو پری انجینئرنگ کے سبجیکٹس لینے ہیں, اچھا کالج آپ کو ملنا چاہیے. پھر ایجوکیشن میں بھی تو دوہرا معیار ہے نا, ایک وہ ایجوکیشن ہے جو O لیول کر رہا ہے, A لیول کر رہا ہے, ایک بچہ بورڈ سے پڑھ رہا ہے. یہیں پہ جب تفریق ہو گئی تو اس کے گولز کہاں سے سیٹ ہوں گے؟ عمر صاحب میں سب سے پہلے اس بات کو کنڈیم کروں گا کہ یہ جو سسٹم بنایا گیا تو 8-10 ٹائپ کی جو میٹرکس بن گئی, صوبائی لیول پہ ایک میٹرک ہے اور فیڈرل لیول پہ ڈفرنٹ میٹرکس ہیں, O لیول سے میں اس کو کنڈیم کروں گا. میں اس لیے کنڈیم کرنا چاہوں گا کہ جب تک آپ کا سسٹم, ہمارا سسٹم ایکول نہیں ہوگا تو اور ہمارے پاس جو ویژنس ہوں گے وہ کلیئر نہیں ہوں گے تو بچہ کبھی بھی اپنے آپ کو پراپر اسٹیج پہ نہیں لے کر جائے. سب سے پہلے آپ کا ہر صوبے کے اندر ہر جگہ آپ کا میٹرک سسٹم ایک جیسا ہونا چاہیے, تب بھی جا کے بچہ اپنے آپ کی کمپٹیشن کو جان پائے گا. اس کا مطلب ریس میں سب بھاگ رہے ہیں, ہر بندہ بھاگنے کی کوشش میں, کسی کو کچھ نہیں پتا مجھے کرنا کیا ہے, اور جب وہ گاڑی چھوٹ جاتی ہے تب پتہ چلتا ہے کہ مجھے جانا کہاں. یہ وقت کی گاڑی ہے, یہ وقت کی گاڑی. جو انٹر تک بچہ جو ہے سیٹسفائی نہیں ہوتا, اس کی پرسنٹیج اور گر جاتی ہے تو اس کے پھر گولز چینج ہو جاتے ہیں. ایگزیکٹ گولز چینج نہیں ہوتے. گولز اور پلاننگ ورڈ کو ہم دو ڈفرنٹ چیزوں میں دیکھتے ہیں. نہیں, اگر اس نے ڈاکٹر بننا ہے, پری میڈیکل میں اسے پتہ ہے مجھے اتنی پرسنٹیج ملے گی تو ہی میں میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ لے سکوں گا MBBS کے لیے. اگر اس کی پرسنٹیج نہیں آئی تو وہ کیا کرتا ہے, اگر ڈی فارمیسی کی طرف جاتا ہے. ایگزیکٹلی, پرسنٹیج نہیں آئی, آپ جو بات کر رہے ہیں اس کا مطلب یعنی کہ وہ بچے کے اندر وہ ڈاکٹر بننے کی شاید وہ گول سیٹنگ بچپن سے نہیں, لیکن وہ تو منہ زبانی یہی بولتا تھا مجھے بڑے ہو کے ڈاکٹر بننا ہے, اس کو یہی کہا گیا تھا تمہیں ڈاکٹر بننا ہے, پھر کیوں پرسنٹیج نہیں آئی, اس کا مطلب یہ طے ہو گیا کہ اسے ڈاکٹر نہیں بننا تھا. ایگزیکٹلی, آپ نے بہت زبردست بات کی یہاں پہ. اسے کہتے ہیں نیورو لنگوسٹک پروگرام. نیورو لنگوسٹک پروگرام وہ پروگرام ہوتا ہے جب بچپن سے لے کر آپ کو 12ویں جماعت تک ایک بات پوسٹ کی جاتی ہے, کہا جاتا ہے ڈاکٹر بنو ڈاکٹر بنو ڈاکٹر بنو, تو منہ بھی آپ کا وہی بات کر رہا ہوتا ہے. تو دماغ کے اندر بات بٹھائی گئی, کبھی بچے کو بٹھا کر یہ نہیں پوچھا گیا تم بننا کیا چاہتے ہو, تم کرنا کیا چاہتے ہو. اگر یہ پوچھا جاتا آج یہ پرسنٹیج کی نوبت ہی نہیں آتی. ٹھیک ہے, ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کون موجود ہے ہمارے ساتھ؟ عمر چنیوٹ سے بات کر رہا ہوں, گوشی چنیوٹ سے بات کر رہے ہیں آپ. اچھا جی, کیا سوال پوچھنا چاہیں گے رنجیت کمار سے؟ سوال میں یہی, پہلے میں آپ کے پروگرام میں آپ نے لائیو دیا ہوا تھا رحیم شاہ صاحب کو, تو نوجوانوں کی آپ بات کر رہے تھے. ہمارے نوجوانوں کے اندر اس وقت ذوق بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے. میرے پاس چنیوٹ میں 300 کے قریب چینلز چل رہے ہیں, تو اس وقت میں تمام میڈیا کے چینلز دیکھتا ہوں. آج آپ نے یہ بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا ہوا ہے کہ نوجوان جو ہیں یہ کس طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, محروم ہو چکے ہیں نوجوان ہمارے, انہیں پتہ ہی نہیں ہے, ذوق ختم ہو گیا ہے, دوسرے میڈیا کے پروگرام دیکھتے ہیں تو میڈیا کا کیا نوجوانوں پہ اثر پڑ رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا چنیوٹ سے, ایک ہمارے ساتھ کالر تھے.
मीडिया का क्या असर पड़ रहा है नौजवान पे? एक तो सोशल मीडिया है, एक ही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, फिर प्रिंट मीडिया भी है जी। तो ये तमाम मीडिया का क्या असर है नौजवानों? जो असर के हम इफेक्ट की बात करते हैं तो पॉजिटिव नेगेटिव आपके पास दो ही ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं ऑन द स्पॉट। जैसे कि हर रिलीजन के अंदर भी कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने आपको खुल्लम खुल्ला रास्ता दे दिया है, अगर आप अच्छाई का रास्ता अपनाएंगे, क्योंकि इंसान को शऊर दिया गया है, जानवर को नफ्स दिया गया है, हमें शऊर क्यों दिया गया? क्योंकि हम डिसाइड कर सके, अब हमें डिसीजन का हक दिया गया। अब जो मीडिया है हर वक्त तो नेगेटिव चीजें नहीं दिखाता हूं, और मीडिया जो है हमें हर चीज से अवेयर कर रहा होता है, पॉजिटिवली चीजें बता रहा होता है। अब हमारा फैसला होता है उसको किस तरह से हम यूटिलाइज कर रहे होते हैं। फेसबुक बना और अगर जो जितने भी सोशल नेटवर्क्स बने और मीडिया जितने भी चैनल वर्कआउट कर रहे हैं, स्टूडेंट की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, बस ये हमारा जर्फ होता है, हम उसकी नेगेटिविटी की तरफ जाते हैं। और बात कहूंगा एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इट्स ऑल अबाउट। आज तरबियत कौन कर रहा है नौजवानों की? उनके माँ बाप कर रहे हैं, वो दर्सगाहें कर रही हैं जहां से वो मुंसलिक हैं, या फिर ये सोशल मीडिया फेसबुक और ट्विटर कर रहे हैं उनकी तरबियत? वो बता रहे हैं कि तुम्हें ये बनना है या तुम्हें ये काम करना है। सबसे पहले जो तरबियत आपकी स्टार्ट होती है आपके घर से। आपके बेस्ट टीचर आपके माँ बाप होते हैं। आपके माँ बाप ने जो आपको इल्म और नॉलेज दी तो आप उसी डायरेक्शन में आप चले जाएंगे। मीडिया का एक पॉजिटिव रोल है, जो बच्चा गेट नहीं कर पा रहा, उसे पिक नहीं कर पा रहा। आप देखिए ना, जो जितने भी सोशल नेटवर्क चल रहे हैं वो आपको पॉजिटिव चीजें भी तो दे रहे हैं, नेगेटिव चीजें अवेलेबल है। अब आपका डिसीजन है आपको किस चीज को पिक करना है। आप देखिए, मैं अपने आप को कहता हूं फेसबुक पे क्या पिक करता है 90% नौजवान? गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, इसके अलावा क्या पिक कर रहा है? एग्जैक्टली, आपने कहा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, इसके अलावा आपके पास सोशल नेटवर्क पे कोटेशंस अवेलेबल हैं, आपके पास वीडियोस अवेलेबल हैं। आप जाकर देखिए टीसीएफ स्कूल की, और इसके बाद यानी कि जो अच्छे ट्रेनर्स हैं, इसके बाद हम भी अपनी वीडियोस अपलोड करते हैं, बड़े बड़े ट्रेनर्स अपनी वीडियोस अपलोड कर रहे होते हैं। अब पेजेस पे सिर्फ लाइक्स आते हैं, कमेंट्स नहीं आते। लेकिन अगर यही किसी आर्टिस्ट, मॉडल और किसी शोबिस की अदाकारा की वीडियो हो तो उसमें कमेंट्स भी आते हैं, उसे शेयर भी किया जाता है। कमेंट्स एंड लाइक जो है ना खरीदे दिए जाते हैं, और आपको नहीं पता कि जो मॉडल्स एंड जो चीजें होती है खरीदे जाते हैं। लाइक कॉलर एक हमारे साथ मौजूद है जी। कौन मौजूद है हमारे साथ? हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? बोलिए। शेब अहमद बिलाल बात कर रहा हूं मैं। जी जी। अभी आप ये बात कर रहे हैं कि मीडिया में सब कुछ हो रहा है, एजुकेशन मीडिया हमको लेके जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया लेके जा रहा है, लेकिन इसमें देखें ये कौन लेके जा रहा है, ये सोचने वाला है, ये सिस्टम कौन लेके जा रहा है। अगर हमारा टीचर है, टीचर ही अगर वो चीज कैच कर रहा है तो स्टूडेंट वो चीज कैच करेगा। अगर टीचर वो चीज जनरेट करके दे रहा है तो स्टूडेंट भी वो चीज जनरेट करके हासिल करेगा। अब बात आपने की कि ये मीडिया में अच्छी चीज है, बुराई चीज है, तो अगर हमारा आज का टीचर अच्छा होगा तो हमारा स्टूडेंट भी अच्छा होगा, अगर हमारा मीडिया अच्छा होगा तो हमारा स्टूडेंट भी अच्छा होगा। समझ गया मैं आपकी बात। अब रंजीत, बात यह है कि यानी हम जो चीज दिखाएं वो एक पॉजिटिव चीज हो, लेकिन अब बहुत सारी ऐसी भी चीजें होती हैं। अगर हम मॉर्निंग शोज की मिसाल ले लें, नाच गाना, शादियों के तरीक़ेकार, जादू टोना, इससे बचने के घरेलू झगड़े, सास बहुओं के झगड़े, फिर ये जो इम्पैक्ट इसके पड़ते हैं, चाहे नौजवान हो या एक आम आदमी हो, तो लोगों ने तो अपनी माँ को भी कत्ल किया है। ये भी वाकया कराची में ही हुआ है। जी बिल्कुल, ठीक है। गैंगरेप भी हुआ है, कल की खबर है। बच्चे भी अगवा हो रहे हैं, उनको बड़ी मुश्किलों से बाजियाब करा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं से तो असर पड़ रहा है ना। आप बिल्कुल सही बात करें। एक टोनी बुज़ेन साहब हैं जिन्होंने माइंड मैपिंग का एक सिस्टम बनाया था। माइंड मैपिंग क्या होता है? इंसान जो है वो 95% उन चीजों को कैचअप करता है, उन चीजों को सीखता है जो अपनी आंखों से देखे, कानों से सुने और दिमाग के अंदर प्रोसेस करे, उन चीजों को जल्दी कैच करता है। अब देखिए, मीडिया में वो आप इसको नेगेटिव नहीं कह सकते। ये जो बुराई है, जो आप कह रहे हैं सोशल कॉस्ट है, जो बच्चा देखेगा यार ये चीज ऐसे हो रही है, कत्ल कर रहा है, ये चीजें सब कुछ हो रही है, उसे अवेयरनेस मिलेगी। वो अवेयरनेस को पॉजिटिवली ले सकता है कि ये मैंने गलत काम देखा, कि मैं गलत करूं नहीं है। जब माँ बाप आपको बता रहे होते हैं आपने चोरी की, इसका ये गुनाह होगा, आपने गलत चीज करी, उसका ये गुनाह होगा, तो मीडिया देखा जाए एक पॉजिटिव रोल अदा कर रहा है। इसको समझने की जरूरत है, इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। मैं कहूंगा कि माँ बाप को चाहिए कि मीडिया को पॉजिटिवली। बहुत ज्यादा कॉल्स आ रही हैं जी। कौन हमारे साथ मौजूद है? हेलो जी। वालेकुम सलाम। मैं उमैर बात कर रहा हूँ। जी जी, बोलिए। अच्छा, आप ये तो कह रहे हैं कि मतलब इंजीनियर्स और डॉक्टर मतलब पेरेंट्स आपके मतलब बच्चों के दिमाग में डाल देते हैं, बचपन से ये किया जाता है। तो आप ये भी तो देखें ना कि मतलब ऐसा क्यों किया जाता है। मतलब इतनी आपके कंट्री में इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं नहीं, सही है, और क्या कहते हैं मतलब ब्राइट फ्यूचर
اس لیے بچوں کے دماغ میں یہ ڈالا جاتا ہے. آپ ایون انجینئر کو دیکھ لیں. ٹھیک ہے عمیر، میں سمجھ گیا آپ کا سوال. رنجیت، کہنا ان کا یہ ہے کہ بھائی ماں باپ تو بچوں کا بھلا چاہتے ہیں نا، کہ آپ اپنا ایک اچھی لائف بنا لیں گے، ڈاکٹر انجینئر بن جائیں گے، معاشرے میں آپ کی عزت بھی ہوگی، پیسہ بھی کما لیں گے، امیر بھی بن جائیں گے، آنے والی نسلوں کی زندگی سدھر جائے گی. وہ تو اس مارے کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح. اب یہ ٹائم جو نکل جاتا ہے انٹر تک، اس کی پرسنٹیج نہیں بنی، پھر وہ یونیورسٹی لائف میں جا کے وہ کوئی اور دوسرے سبجیکٹ لے لیتے، یار اب بس گریجویٹ کرنا ہے میں نے، ٹھیک ہے. پھر وہ کہتا ہے اب میں نے مستقبل جیسا میرے ماں باپ نے بچپن میں کہا تھا وہ میں تو بنا نہیں پایا اپنے آپ کو. پھر وہ کس جگہ پہ چلا جاتا ہے؟ دیکھیے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر انجینئرس کی بات کرتے ہیں، وہ ماں باپ ان کا بھلا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم سمجھتے ہیں ہر ماں باپ چاہتے ہیں بھلا چاہتے ہیں. وہ جو بچہ ہے یعنی کہ جتنی بھی آپ پرسنٹیج نکالیں، جیسے کہ بڑے بڑے سپر اسٹار ہیں ہمارے اور جو بڑے بڑے پلیئرز بنے، کیا وہ اتنے بڑے ایجوکیٹڈ تھے کہ انہوں نے گریجویشن کیا تھا، کوئی پی ایچ ڈی کیا تھا؟ نہیں. انہوں نے اپنے شوق کو لیا، اپنے کام کو جاب نہیں بنایا بلکہ اپنے جاب کو انٹرٹینمنٹ بنایا، اور انہوں نے لوگوں نے کیا کر دیا اور ترقی پا گئے. تو ہم چاہتے ہیں ماں باپ کا پتا ہونا چاہیے راستہ کیا ہے، لیکن یہ جو 2 فیلڈیں 3 فیلڈوں کو پوسٹ نہیں کرنا چاہیے. صرف ماں باپ کی رسپانسبلٹی نہیں، جب وہ کالج جائے، یونیورسٹی جائے، ٹیچر کی رسپانسبلٹی بھی بنتی ہے، مینجمنٹ کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ بچہ کس لائن کے اندر اچھا جا رہا ہے. جیسے میں یونیورسٹی میں تھا تو یونیورسٹی میں کہا گیا کہ رنجیت جو تم ہو، تم جو ہے MBA اچھا کر سکتے ہو، مارکیٹنگ میں اچھا جا سکتے ہو. لیکن میں علی سعید صاحب اگر مجھے پروگرام دیکھ رہے ہوں تو علی سعید صاحب کہوں گا تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے پہلی مرتبہ جانا. رنجیت جو تم ہو، ٹیچنگ بہت اچھی کر سکتے ہو، ٹریننگ بہت اچھی کر سکتے ہو، اگر تم اس فیلڈ میں جاؤ گے تم ایکسل کر جاؤ گے. آج میری انکم جو ہے اس دور کے حساب جب میں اسٹوڈنٹ تھا، آج 4 فولڈ میری انکم ہے، اور آج میں نے اللہ کے رحم و کرم سے اتنا کچھ بنایا جو کبھی اگر میں بینکر بن جاتا شاید میں آج اس مقام پہ نہیں ہوتا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں پروفیشن نہیں بلکہ پیشن اپنانا چاہیے. پیشن اپنانا چاہیے. بچے کو انٹر کے بعد اگر پرسنٹیج اچھی نہیں پھر بھی پوچھا جائے تو بننا کیا چاہتے ہو، اب تو اسے چھوڑ دو، اسے فیصلہ تو لینے دو. جب بچہ ایک فیصلہ لے گا تو وہ صحیح فیصلہ لے گا، کیونکہ وہ انسان اپنے آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا. یہی اسٹوڈنٹ وقت کے ساتھ ساتھ بڑا ہوتا چلا جی. اب یہ بالغ بھی ہو رہا ہے، اس کے بعد اب قومی شناختی کارڈ بھی آ گیا، اس کی مونچھیں بھی نکل آئی ہیں، اب یہ یونیورسٹی لائف میں داخل ہو چکا ہے. اب یہ بہت ساری چیزوں کو آبزرو کر رہا ہے. اب یہ پولیٹیکل سچویشن کو بھی دیکھ رہا ہے ملک کی. اب یہ وہ تمام تر اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کو بھی دیکھ رہا ہے جو ٹیچر بھی اس کے ساتھ کر رہا ہے بعض جگہ کہ میرے مارکس کم آ رہے ہیں. فیوریٹزم بھی دیکھ رہا ہے، یہ اقربا پروری بھی دیکھ رہا ہے. تو یہ چیزیں بھی تو اس کے ذہن پہ اثر ڈال رہی ہیں کہ شارٹ راستہ اپنا لو. شارٹ راستہ، جو شارٹ راستے کی آپ بات کر رہے تھے، دیکھیں نا کہ ہمارے پاس بہت سارے اور بھی آپشنز ہوتے ہیں. آخر غلط ہی کیوں، نیگیٹو ہی کیوں؟ اس کا مطلب اس کے انوائرمنٹ میں کچھ نہ کچھ ہوا. وہ دیکھ رہے ہیں نا اپنے ارد گرد، وہ لاکھوں کروڑوں روپے کی گاڑیاں دیکھ رہا ہے، وہ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ریسٹورینٹ کے باہر آ کے گاڑیاں کھڑی ہو رہی ہیں، اندر بیٹھ کے ایئر کنڈیشن گاڑی میں پیزا کھایا جا رہا ہے. تو وہ یہ دیکھ رہے ہیں، وہ چاہتا ہے میرے پاس جلد سے جلد یہ لائف اسٹائل. یعنی کہ آپ کو اس بچے کو منہ کس کو دکھانا ہے، انسانوں کو دکھانا ہے یا خدا کو دکھانا ہے؟ تو ایک بہت ہی اچھی اسٹیٹمنٹ کہی جاتی ہے کہ اگر تم انسانوں سے ڈرو گے تو پوری انسانیت سے ڈرو گے. جس دن تم خدا سے ڈرنا شروع کر جاؤ گے کسی انسان سے نہیں ڈرو گے. کیا مجھے آخرت کے لیے کمانا ہے یا مجھے اس جہان کے لیے کمانا ہے؟ یہ پڑھائی، ایجوکیشن، ڈگریز ٹھیک ہے دنیا کو دکھانا ہے، لیکن جب آپ کہتے ہیں بڑی گاڑیاں، کسی کا قتل کرنا، کوئی غلط کام کرنا، غلط چیزیں دماغ کے اندر ڈالنا، ریلیجن بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ بھائی یہ چیزیں بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہیں. اور حقوق الباد بھی ہے کہ ہمارا ریلیجن کیا کرتا ہے، ہمیں یہ چیزیں باتیں سکھاتا ہے جو اس جگہ کی سکسیس کے بارے میں اور اس جگہ کی سکسیس کے بارے میں سکھاتا ہے. پیسہ بہت کچھ ہے لیکن پیسہ سب کچھ نہیں ہے. مجھے ایک وقفہ لینا ہے. ناظرین ایک مختصر سے وقفے کی جانب جا رہے ہیں. وقفے کے بعد آ کر اسی پوری بات کو ہم کنٹینیو بھی کریں گے. بہت سارے نوجوانوں کے ایسے بھی مسائل ہیں. ایک وہ بھی نوجوان ہے جو خود فکسڈ مہم کو انیشیٹ کرتا ہے، اور ایک وہ بھی نوجوان ہے جو منہ میں پان گٹکا کھاتا ہے اور یہاں کراچی کی دیواروں کو گندا کرتا ہے. تو ان دونوں نوجوانوں کی آخر کہاں سے کاؤنسلنگ ہوئی ہے؟ ایک کیوں پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے، اور اگر پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے تو اس میں کیا نیگیٹیوٹی چھپی ہوئی ہے؟ اور جو نیگیٹو ہے وہ اس چیز کو نیگیٹو سمجھتا ہی نہیں، وہ کہتا ہے میں تو سب کو دیکھ رہا ہوں.